أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الكتاب الأساسي لتعليم اللغة العربية لغير الناطقين بها الدرس الثالث والعشرون جس میں ہم ایکسرسائز پڑھ رہے ہیں نقرأ التمارین التدريب الرابع وعليكم السلام التدريب الرابع یعنی چوتھی ایکسرسائز ہاتی اسئلتن ہاتی فعل امر ہے ہاتی یعنی لائیے ہاتی یعنی وسیم لائیے تم کیا ڈھونڈ رہے ہو اسئلتن سؤال للاجوبۃ الآتیۃ آنے والے جوابوں کے لیے کیا کمال دیکھ رہے ہیں آپ ابھی تک آپ سے سوال پوچھے جاتے تھے اور جواب مانگا جاتا تھا ابھی صاحب کتاب نے آپ کو جواب دیے ہیں اور آپ سے سوال مانگا ہے کہ نعم اعجبت القصۃ بکرن تو یہاں کم حل من ان میں سے کیا سوال آپ کا بنے گا کہ کیا حل عجبت القصۃ بکرا احسنت مولانا احسنت انت ذکی فاطمہ تشاہد التلویزیون تو یہاں پہ سوال کیا بنائیں گی سبھی کا آپ کیفا ما یا ماذا کیسے بنائیں گی سلی چلیے رابی آ گئی ڈاکٹر ایدا جی السلام علیکم یہاں ہے فاطمہ تشاہد التلویزیون یعنی فاطمہ دیکھتی ہے ٹیلی ویژن اب اس کا سوال ہمیں بنانا ہے کیفا ما یا ماذا سے تو کیا کریں گے ماذا سوال سبھی کا سوچا کچھ ماذا فاطمہ تشاہد نہیں کہیں گے ماذا تشاہد فاطمہ ماذا تشاہد فاطمہ یعنی فاطمہ کیا دیکھتی ہے سمجھ میں آیا ماذا تشاہد فاطمہ بن جائے گا نا سوال جی ہاں الساعة الآن الثامنة مساء وسيم شلون تسأل أنت قل لي كم الساعة الآن مساء مساء نہیں پوچھیں گے پھر کم الساعة الآن کم الساعة الآن کم الساعة الآن کیا کہیں گے الساعة الآن الثامنة مساء عنوان القصۃ الولد الغبی تو اس کا سوال کیا بنے گا سبھی کا ہاں بولیے صحیح جا رہی ہیں آپ مل عنوان نہیں کہیں گے ما عنوان القصۃ بس ایسے کریں گے ما عنوان القصۃ قصے کا عنوان کیا ہے کہیں گے الولد الغبی تنام الاسرۃ الساعة العاشرة مساء ساحل آپ سوال کریے عربی میں شلون تسأل بالعربیہ کلی متا صحیح ہے ہاں متا اسرۃ التنام ساعۃ العاشرہ بتا دیں گے تو متا پوچھنے کا سوال کس ہوگا متا کا پھر مطلب کیا ہوگا اسرۃ التنام متا تنام الاسرۃ بس متا تنام الاسرۃ تو یہی تو جاننا ہے ٹائم ہی تو جاننا ہے ٹائم بتاؤ گے تو پھر سوال کہاں رہ جائے گا متا تنام الاسرۃ محمد عامر ہاتھ ہٹائیے ٹیک لگایا مت کیجیے ٹھیک ہے یہ سستی کی علامت ہوتی ہے تجلس الاسرۃ بعد العشاء
फी मदखलिल बैते, सभी का क्या बनाएंगे आप? आईना तजलिसुल उसरत। बादल ऐशा ऐसे कर दीजिए, कोई मुश्किल नहीं है, ये आ सकता है। ऐना तजलिसुल उसरतो बादल ऐशा। नाम ज़हिकल अबू, शलोन तसअल अली अब्बास। ये शलोन जो है ना कैफा की जगह पे है, सही है, ये आमनी में शलोन है, शलोन तसअल। हाँ, नाम ज़हिकल अबू। आज़हिकल अबू। आज़हिकल अबू, सही। आज़हिकल अबू, क्या बाप से। तरकल अबुल जराइदा लियसअल बकरन, यानी बाप ने पेपर को छोड़ा, लियसअल बकरन, ताकि सवाल करें बकर से। तो यहाँ किससे सवाल करेंगे? माज़ा तरकल। हाँ, अहसान। माज़ा तरकल अबू, क्या कहेंगे? माज़ा तरकल अबू। अज़हबु इलल जामिअति बिल हाफिलति, शलोन तसअल वकालिया। कैफ़ा अज़हबु इलल जामिअति। सही कहा आपने, कैफ़ा अज़हबु नहीं आएगा, लेकिन कैफ़ा तज़हबु इलल जामिअति, तुम कैसे जाते हो जामिया? तब वो ना जवाब देगा, अना अज़हबु इलल जामिअति बिल हाफिला, मैं जाता हूँ यूनिवर्सिटी बस से। अल उम्मु हियल्लती तखीतु सियाबा, डॉक्टर एरा, शलोन तसलीना। अल उम्मु हियल्लती तखीतु सियाबा। मन आएगा ना? मन उम्मु हियल्लती। ना ना ना, मन उम्मु नहीं आएगा, वो तो जवाब है। कौन सिलता है कपड़े? हाँ, तो क्या कहेंगी? अल उम्मु ना ना, अल उम्मु हिया को काट दीजिए आप जी। आप कहिए मनिल्लती तखीतु सियाबा, मनिल्लती तखीतु सियाबा, या अल्लती को भी काट देंगी तो मन तखीतु सियाबा, अल्लती को भी काट दीजिए। अल उम्मु हियल्लती काट दीजिए इतना, और मन लगा दीजिए शुरू में, मन तखीतु सियाबा। आना मिनस सऊदिया, ठीक है, बताइए सभी का। तुम कहाँ से हो? हाँ, मिन आइना, मिन आइना अंत, तुम कहाँ से हो? काना मिनस सऊदिया, मैं सऊदिया से हूँ। चलिए, अत-तदरीबुल खामिस, पांचवी एक्सरसाइज, फहमुल मकरू। मकरू किसको कहेंगे? पढ़े हुए को। पढ़े हुए को क्या करना? समझना। ज़ा अलामता अमामल इजाबति सहीहा, क्या मतलब होगा? ज़ा अलामता अमामल इजाबति सहीहा, सही के आगे जवाब के आगे सही का निशान लगाना। यहाँ देखिए, बाद सलातिल इशा, इशा की नमाज के बाद, तजलिसुल उसरतु फी हुजरतिल क़िराआ, तजलिसुल उसरतु फी हुजरतिल इस्तिक़बाल, तजलिसुल उसरतु फी मदखलिल बैत। सही हो। जलसतिल बिंतु, लड़की बैठी, बैठी क्या कर रही है? तक़रउल जराइद तुशाहिदु तिलफिज़ुना तलाअबु बित्तायरा, तो क्या कहेंगे? टेलीविज़न। क़ालल वलदु, लड़के ने कहा, अल गबी, कौन से लड़के ने? मंदबुद लड़के ने, सही है। फिल मर्रतिल ऊला, पहली मर्तबा में क्या कहा था? पहला वाला कुन्तु फी सूकिन कहा था, दोबारा कहा सूका, तीसरी बार में कहा अलिफ लाम सूक। क़ालल अबनाउ, लड़कों ने कहा, शुक्रन लक या अबी, अफ़वन या वालिदी, यतुस्बिहु अला खैरिन या अबी, या अबी।
تصبحوا على خير या अबी। जलसल अबो, बाप बैठा, बाप बैठा क्या कर रहा है? यक़राउ मजमुअतम मिनल क़िसस, कुछ किस्से पढ़ रहा है। यक़राउ मजमुअतम मिनल जराइद, यतकल्लम मअ सईद, यानी कुछ वो क्या कर रहे हैं? न्यूज पेपर पढ़। आजबतिल क़िस्सतु बकरन, किस्सा अच्छा लगा बकर को, क्यों? लिअन्नल वलद इख्तसर, लिअन्नल वलद गबियुन, लिअन्नल वलद अताला। तीसरा सही है, तीसरा सही है, लिअन्नल वलद अताला, यानी लड़के ने क्या किया? लंबा किया। लड़के ने मुख्तसर करने के बजाय क्या कर दिया था? लंबा कर दिया था ना, याद है? लिअन्नल वलद अताला, इसलिए लड़के ने क्या किया? लंबा किया। अरफ तो शोफ मौलाना अत-तदरीबुस सादिस, छठी एक्सरसाइज, अकमिल यानी पूरा करो। तरकल अबुल जराइदा व यसअलु बकर, लियसअला नहीं, देखना लियसअला बकरन आएगा, ऊपर आया था ना। यसअलु बकरन, हाँ, वयसअलु बकरन, एक यहीं पे आया था जी, एक जी कहीं पे वयसअलु बकरन नहीं दिख रहा है। बहरहाल चलिए, दर्स में जनाब, दर्स में है ना। वयसअलु बकरन काना लिअहदिल आबाए इब्नुन, यहाँ क्या आएगा? गबियुन व कसीरुल कलाम, व कसीरुल कलाम। क़ालल अबू लिइब्निही ज़िद अलिफ़ अलिफ़ वल लाम। क़ालल अबू लिइब्निही इज़ा तकल्लमता, क्या आएगा? फ़ख्तसिर, इज़ा तकल्लमता फ़ख्तसिर, कि जब बात करो तो क्या करो? इख्तिसार से बात करो, इसलिए कि कलाम जितना ज्यादा होगा गलतियां भी उतनी ज्यादा होंगी। अअजबतनिल क़िस्सतु लिअन्नल वलदा अताला वलम यख्तसिर, इसलिए कि लड़के ने क्या किया? लंबा किया, वलम यख्तसिर, और मुख्तसर नहीं किया। यहाँ देखिए अल क़िस्सतु अल वलदुल गबी, यहाँ क्या आएगा? आजबतनी, ना ना उन्वानुल, उन्वानुल, हाँ उन्वानुल क़िस्सते, ना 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 ना, सही कह रही थी, सबीका का जवाब सही था। आजबतनी आएगा ना, सही सही, सबीका का जवाब सही था। अअजबतनिल क़िस्सतु अल वलदुल गबी, कि मुझे ये किस्सा वलद गबी का अच्छा लगा। अहसन सबीका। अअजबतनी, अब ये किसने कहा? क़ाला शुक्रन लक या बकरो, क़ालल अबू शुक्रन लक या बकरो, व क़ाल बकरुन अफ़वन या वालिद, अफ़वन या वालिदी। क़ालल अबू इक़रा अली क़िस्सतन, इक़रा अली आजबत का या बकरो, यानी मेरे लिए वो किस्सा पढ़ो कि जो तुम्हें अच्छा लगा। क़ालल अब्नाउ, बेटों ने कहा। माँ से क्या कहेंगे? तुस्बिहीना अलल, क्या कहेंगे? खैरिन नहीं कहेंगे, अरे तुस्बिहीना अला खैरिन, क्या कहेंगे? तुस्बिहीना अला खैरिन या उम्मी। अत-तदरीबुस साबिअ को भी देख लीजिए मौलाना। कौविन जुमलन, जुमले बनाइए। कौविन फ़िल अम्र है, इसमें अंता फ़ाइल है, जुमलन क्या है? मफ़ऊलुम बिही मंसूब। यहाँ पे अलग अलग वर्ड्स दिए हैं, इनको रीअरेंज करके मुरत्तब करके आपको जुमले बनाने हैं। लम अताला यख्तसिर अल वलदु व, क्या कहेंगे यहाँ पे? कैसे सेंटेंस बनेगा? हाविली सभी का, हाविली हाविली, कोशिश कीजिए।
क्या لم يختصروا نہیں تعالى لم يختصروا الإخبار ہاں کچھ صحیح ہوا. کیا بولیں گے ساحل صاحب؟ آپ کی آواز نہیں آتی ہے. لم يختصروا یہاں کہیں گے اطال الولد ولم یختصر. اطال الولد، ولم يختصر ہاں یہ لم کے آگے بھی یہاں بھی ڈیش آنا چاہیے، سمجھ رہے ہیں؟ اطالہ نمبر 1، الولدو 2، لڑکے نے لمبا کیا، واو تیسرے پہ، لم چوتھے پہ، یختصر پانچویں پہ. اطال الولدو لڑکے نے لمبا کیا، ولم یختصر اور مختصر نہیں کیا. تو اس کو ہم نے بھائی اتنے کروائے، اب یہ والا آپ کر کے لے کے آئیے گا، کل ہم باہم اس کو صحیح کریں گے. والحمدللہ رب العالمین. ایکسرسائز 3 کا کوشچن نمبر 10 میں آ رہا ہے. ایکسرسائز 3 کا جی کوشچن نمبر 10. لماذا عجبت القصۃ بکرن، یعنی قصہ کیوں اچھا لگا بکر کو؟ وہی کہیے لأن الولد الغبی اطال القصۃ ولم یختصر، اس لیے کہ بیوقوف لڑکے نے نہیں اطال الکلام، اطال الکلام ولم یختصر، یعنی بات کو لمبا کیا مختصر نہیں کیا. کہا گیا زد الف واللام تو پہلے بعد میں کیا پھر الگ کیا، ٹھیک ہے؟ اس نے یہ کریں گے آپ. الحمدللہ رب العالمین.